बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। कोरोना की वबा में हजारों अफराद को जमा करने की तैयारियां। जिला इंतजामिया ने मौसम बहार के मुख्तलिफ प्रोग्राम्स तरतीब दे दिए हैं। PSL कोरोना की नजर हो गया, लेकिन इंतजामिया बैटल ऑफ लाहौर लीग का इनेकाद करेगी। स्प्रिंग फेस्टिवल, म्यूजिकल नाइट्स, पंजाब कल्चरल डे, पाकिस्तान डे परेड और साइकिलिंग के इवेंट्स भी शेड्यूल कर लिए गए हैं। कोरोना तेजी से फैलने का खदशा है। DC लाहौर ने तमाम इवेंट्स SOPs के साथ कराने का दावा कर दिया है। शहर में कोरोना के बढ़ते केसेस, लेकिन जिला इंतजामिया अपनी धन में मगन। मौसम बहार की मुनासबत से मुख्तलिफ प्रोग्राम्स तरतीब दे दिए। 20 से 22 मार्च तक 3 रोजा स्प्रिंग फेस्टिवल की मनसूबाबंदी की गई, जिसमें म्यूजिकल इवेंट्स होगा, फूड स्टॉल्स भी लगाए जाएंगे। डिप्टी कमिश्नर लाहौर तस्लीम करते हैं कि इन इवेंट्स में कोरोना SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। ऑब्वियसली हम उतनी ही ऑडियंस को अलाउ करेंगे जिनका डिस्टेंस मेंटेन हो सके, साथ सैनिटाइजर्स का इस्तेमाल है, मास्क का इस्तेमाल है, ये हम इंश्योर करेंगे। और आगे वैक्सीनेशन का प्रोसेस भी स्टार्ट हो रहा है इंशाल्लाह जल्दी। सो ये सारे बिल्कुल हमारे लिए डिफ़िकल्टी है ऑब्वियसली, कॉम्प्लिकेशन है, लेकिन हमने लाहौरियों को एंटरटेनमेंट के मौके प्रोवाइड करने हैं। PSL तो कोरोना की नजर हो गया, लेकिन बैटल ऑफ लाहौर क्रिकेट लीग के नाम से लाहौर कलंदर के इश्तराक से क्रिकेट लीग कराई जा रही है। 16 मार्च से शुरू होने वाले टूर्नामेंट में 9 टीमें शिरकत करेंगी। यहाँ पर टीम्स बनेगी हर टाउन की, और बैटल ऑफ लाहौर जो है ये बेसिकली मुख्तलिफ इलाकों से मुकाबले होंगे, और उसमें से जो बेस्ट प्लेयर्स हैं वो जो हम चूज़ करेंगे, उनको फिर जो इनका हाई परफॉर्मेंस सेंटर है लाहौर कलंदर्स वालों का, उसमें भी भेजा जाएगा। जो बेस्ट प्लेयर्स होंगे उनके पास चांस होगा बाहर जाने का भी, और वो मे बी लेटर ऑन पाकिस्तान का ऐसा ही बन सकते हैं। अगले 15 दिनों में म्यूजिकल नाइट, मैराथन रेस, नेशनल साइकिलिंग इवेंट, पंजाब कल्चर डे की तकरीबात का शेड्यूल तैयार किया गया है। खवातीन के आलमी दिन और पाकिस्तान डे पर भी तकरीबात होंगी। हजारों अफराद जमा होंगे, जिससे कोरोना के तेजी से फैलने का खदशा है। जिला इंतजामिया ने बैटल ऑफ लाहौर क्रिकेट लीग और स्प्रिंग फेस्टिवल के मुख्तलिफ इवेंट्स कराने की तो ठान ली, लेकिन इन इवेंट्स के दौरान कोरोना SOPs पर अमल दरामद कराना भी यकीनी होगा, ताकि शहरियों को कोरोना वायरस से बचाया जा सके। कैमरामैन इमरान सिद्दीकी के साथ राउदिल शाहद हुसैन, सिटी 42। गवर्नमेंट मजंग टीचिंग हॉस्पिटल इंतजामिया की संगीन गफलत, हेल्थ प्रोफेशनल्स को फराहम की जाने वाली कोरोना वैक्सीन का दर्जा हरारत बरकरार रखने में कोताही बरती गई। 300 से ज्यादा वैक्सीन वायल को इस्तेमाल करने से रोक दिया गया। वैक्सीन जाया होने के खदशात हैं। ज़राए के मुताबिक मजंग हस्पताल इंतजामिया की वैक्सीन का दर्जा हरारत बरकरार रखने में कोताही से 300 से ज़ायद वैक्सीन वाइल्स ज़ाया होने का खदशा पैदा हो गया। VC फातिमा जनाब प्रोफेसर आमिर जमान के मुताबिक वैक्सीन को रखने के लिए मखसूस दर्जा हरारत बरकरार रखना अहम है। मामला सेक्रेटरी हेल्थ के नोटिस में है। तहकीकात के लिए महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने कमेटी तश्कील दे दी है। सूबे भर के हेल्थ प्रोफेशनल्स के लिए चाइना की जानिब से अतिया की गई साइन अप फॉर्म की 70,000 डोजेस फराहम की गई थी। इंटरनेशनल मार्केट में साइन अप फॉर्म की कीमत $13 फी डोज है। और अब बात करेंगे शहर की सफाई सूरत हाल की। कूड़ा करकट की सरकार नहीं चलेगी। गुलदश्त कॉलोनी समनाबाद के मकीन सड़कों पर निकल आए। लॉरेंस रोड, इलामा इकबाल टाउन, कच्चा जेल रोड, ग्रीन टाउन, पीको रोड टाउनशिप में सरे राह कचरे से इस्तकबाल। वहादत रोड पर शहरियों ने कूड़े को आग लगा दी। मातहत अदालतों में भी कचरे के अंबार लग गए। शहर में सफाई के इंतजामात में बेहतरी नहीं आ सकी। डी लॉरेंस रोड पर जगह जगह कूड़ा करकट, गंदगी और गलाजत के ढेर हैं। ताफुन फैलने से इलाका मकीन ही नहीं, राहगीर भी परेशानी में मुब्तला हैं। इलामा इकबाल टाउन, कच्चा जेल रोड, ग्रीन टाउन, पीको रोड टाउनशिप समेत दीगर मुकामात कचरा कुंडी का मंजर पेश कर रहे हैं। बदलते मौसम में मच्छरों की अफजाइश भी शहरियों के लिए दर्द-ए-सर बन गई है। वहादत रोड पर शहरियों ने कचरे से जान छुड़ाने के लिए कूड़े के ढेर को आग लगा दी, जिससे फजा भी आलूदा हो गई। शहरियों के मुताबिक बार बार शिकायत पर भी इंतजामिया कूड़ा नहीं उठा रही, तो वो आग लगाने पर मजबूर हो गए। कूड़ा तो बहुत देर हो गई ऐसे ही पड़ा हुआ, पहले कम पड़ा हुआ था मगर अब जरा ज्यादा हो गया, क्योंकि उठाने नहीं आ रहे, रोज ही ऐसे ही पड़ी जाते हैं, लोग फेंक रहे हैं। तो उसकी वजह यह है कि जब बारिश हो जाती है तो ये रोड के दरमियान में आ जाता है, यहाँ से गुजरने के लिए मुश्किल होती है बहुत ज़्यादा। यहाँ की हुकूमत को चाहिए कि जो वोट लेने वगैरह अगर आती है तो कहती है कि हम आपके मसाइल हल करेंगे, तो कोई अता पता नहीं है उनको, बस अपने बैठे हुए अपनी सियासत कर रहे हैं। गुलगश्त कॉलोनी, रुस्तम पार्क, समनाबाद के मकीनों ने सफाई के नाकिस इंतजामात पर एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहिरीन ने कूड़ा करकट की सरकार नहीं चलेगी के नारे लगाए। उन्होंने कहा कि इंतजामिया ना जागी तो वो एहतजाज का दायरा कार वसी कर देंगे। कूड़ा करकट से अदालतें भी महफूज नहीं रही। जिला कचहरी, सेशन कोर्ट, मॉडल टाउन कचहरी और कैंट कचहरी में जगह जगह कचरे के ढेर लग गए। कायलीन और वकला बदबू और गंदगी के बायस परेशान हैं। बारहा शिकायत के बावजूद भी सफाई के इंतजामात नहीं किए जा रहे।
برائلر مرغی کے گوشت کی قیمتوں کی اونچی اڑان، قیمتیں ریکارڈ پر ریکارڈ مرتب کرنے لگی ہیں۔ 9 روپے مزید اضافے کے بعد برائلر چکن کی قیمت 364 روپے کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ پارلیمنٹ میں قومی اسمبلی کے اراکین نے وزیراعظم کو اعتماد کا ووٹ دے دیا، مگر مہنگائی کی ستائی عوام وزیراعظم کو اعتماد کا ووٹ دینے کے لیے تیار نہیں، کیونکہ مہنگائی کی شرح میں مسلسل اضافے کا سلسلہ جاری ہے۔ آج برائلر مرغی کا گوشت 9 روپے مہنگا ہو کر 364 روپے فی کلو گرام کا ہو گیا۔ میں برائلر مرغی کے گوشت کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافے کا سلسلہ جاری ہے۔ ہفتے کے روز بھی قیمتوں میں اضافے کا تسلسل برقرار رہا۔ 9 روپے مزید اضافے کے بعد برائلر مرغی کے گوشت کی نئی قیمت 364 روپے پر پہنچ گئی۔ صدر لاہور پولٹری ٹریڈر ایسوسی ایشن طارق جاوید نے کہا کہ برائلر مرغی کے فیڈ کی تیزی سے بڑھتی ہوئی قیمتوں اور بیماری کے باعث رسد میں کمی ہونے سے قیمتوں میں اضافہ ہوا۔ 35% کی کمی ہے پروڈکشن میں، جو پچھلے سال ان دنوں میں پروڈکشن تھی، اس وقت اس سے 35% کی کمی سے وہ پروڈکشن چل رہی ہے، لیکن باران رحمت کا انتظار ہے۔ انشاءاللہ بارش ہوتی ہے تو اس سے پروڈکشن اس کی جو بیماری کی وجہ سے کم ہوئی ہے وہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گی، تو اس سے پھر ریٹ یہ تھم جائے گا اور نیچے بھی آنا شروع ہو جائے گا۔ برائلر مرغی کے گوشت کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافے سے شہری پریشان ہیں۔ کہتے ہیں مٹن اور بیف کی طرح برائلر مرغی بھی اب عوام کی پہنچ سے باہر ہو گئی ہے۔ شہریوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ برائلر مرغی کے گوشت کی قیمتوں میں اضافے کو روکا جائے۔ بس یہ عام آدمی کے لیے مشکل ہی ہے۔ میں اب تقریباً اس کا جاب میری یعنی کہ شاپ ہے، تو اب مشکل ہو رہا ہے کہ یار اس میں بجٹ کیسے نکالیں، کیا کسٹمر کو کیا دیں۔ کسٹمر آگے سے 1 روپیہ نہیں بڑھاتا ہے۔ ہمیں پیچھے سے مال بہت زیادہ مہنگا مل رہا ہے، تو آگے ظاہری بات ہے سستا مال اگر ملے گا سستا بیچیں گے نا۔ اب آپ دیکھیں 365 روپے ریٹ آ گیا ہے، تو گاہک کو جب ایک مرغی دیتے ہیں وہ مرغی 600 کی بنتی ہے، گاہک اب ایک مرغی کا حال 600 روپے کی لے۔ چکن لینے کے لیے گئے ہیں، اتنے پریشان ہیں کہ اس حکومت نے کہا تھا ریلیف ملے گا، ہم نے اس کو ووٹ بھی دیا ہے یہ سمجھ کے کہ یار شاید کوئی تبدیلی آئے گی، کہ اتنے پریشان ہیں کہ ایک تنہا دار بندہ یعنی کہ جس کی 18-20 ہزار روپے یعنی کہ تنہا ہے، وہ اس کو کیسے مینج کرے گا۔ پولٹری ٹریڈرز کہتے ہیں برائلر مرغی کا گوشت تبھی سستا ہوگا جب برائلر کی فیڈ، ادویات کی قیمتیں اور بجلی کے نرخوں میں کمی آئے گی۔ کیمرامین علی نعمان کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ غریب کے لیے علاج بھی مہنگا ہو گیا۔ میو ہاسپٹل اور کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج کی نجکاری کے خلاف گرینڈ ہیلتھ الائنس کا دوسرے روز بھی احتجاج جاری رہا۔ MTI ایکٹ کو سرکاری شعبہ طب کی تباہی قرار دے دیا۔ ایکٹ واپس لیے جانے تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان کیا۔ ہیلتھ کارڈ کے سہانے خواب دکھا کے پہلے سے دستیاب علاج کی سہولتیں بھی چھیننے کا فیصلہ۔ تبدیلی سرکار نے آخر کار بر صغیر کے سب سے قدیم اور بڑی علاج گاہ میو ہسپتال اور قدیم درسگاہ کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج کی نجکاری کر ڈالی۔ MTI ایکٹ کے تحت ہسپتال اور کالج چلانے کا اختیار بورڈ آف گورنرز کو دیا جا رہا ہے، جس پر گرینڈ ہیلتھ الائنس 2 روز سے سراپا احتجاج ہے۔ گرینڈ ہیلتھ الائنس پاکستان کے سربراہ ڈاکٹر حامد بٹ کہتے ہیں کہ MTI ایکٹ سرکاری شعبہ طب کی تباہی اور غریبوں سے مفت علاج چھیننے کے مترادف ہے، جسے ہرگز تسلیم نہیں کرتے۔ MTI نجکاری کے کالے قانون کو نافذ کیا گیا ہے، ایک تو ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں، اور دوسرا ہمارا اس پہ لایا عمل یہ ہے کہ اگر کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج اور میو اسپتال کے ڈاکٹر صاحبان، وہاں کے جو مختلف تنظیمیں ہیں، اگر وہ سٹینڈ لیں گی تو ہم ان کی بھرپور مدد کریں گے، لیکن اگر وہ خود اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہوتے تو اس کا مطلب ہے انہوں نے MTI تسلیم کر لیا۔ GHA نے میو ہسپتال سمیت ٹیچنگ ہسپتالوں کی نجکاری کا فیصلہ واپس لینے تک احتجاج جاری رکھنے کا عزم کیا ہے۔ جو ایکٹ ہے اس کے اندر لکھ کر دے دیں کہ غریب شہری کو معیاری، مساوی اور مفت علاج کی سہولت میسر رہے گی، امیر شخص کو غریب پر فوقیت حاصل نہیں ہوگی ان ہسپتالوں میں، اور ملازمین کی جو سرکاری ملازمت نہیں، وہ جو آپ کو بتا رہے ہیں وہ ملازمت ہے، ہم کہتے ہیں سرکاری حیثیت برقرار رہے، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ ان ہسپتالوں کو باڈی کارپوریٹ نہ بنایا جائے، یعنی پرائیویٹائز نہ کیا جائے، سرکاری رہنے دیا جائے۔ MTI ایکٹ کے نفاذ پر ہیلتھ پروفیشنلز میں شدید اضطراب ہے۔ بر صغیر کی قدیم علاج گاہ اور طبی درسگاہ میو ہسپتال اور کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج پر نجکاری کے قانون کا نفاذ، اور دوسری جانب گرینڈ ہیلتھ الائنس کا بھرپور احتجاج۔ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا یہ آنے والا وقت بتائے گا، لیکن اہم بات یہ ہے کہ عوام کو ملنے والی مفت علاج کی سہولت بند نہیں ہونی چاہیے۔ کیمرامین علی عدنان کے ساتھ زاہد چودھری، سٹی 42۔
اعتماد کرنے والے اراکین اسمبلی کو اب گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تحریک انصاف کی حکومت اپنے اراکین اور اتحادیوں کو ترقیاتی فنڈ سے نوازنے کے لیے تیار ہے۔ تیسرے کمیونٹی ڈیولپمنٹ پروگرام کے آغاز کے لیے ضلع حکومتوں اور پلاننگ آفیسرز کو اسکیمز دینے کی ہدایات جاری کر دی گئیں۔ پنجاب حکومت نے حکومتی اراکین اسمبلی کو نوازنے کے لیے نئے مالی سال میں فنڈز دینے کی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ تمام اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز اور پلاننگ آفیسرز سے ایم این ایز اور ایم پی ایز کے حلقوں کی اسکیمیں طلب کر لی گئیں۔ پی این ڈی بورڈ کی جانب سے کمیونٹی ڈیولپمنٹ پروگرام کے تیسرے فیز کی تیاری کے لیے ایڈوائز بھی جاری کر دی گئی ہے۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ حکومت اس کمیونٹی ڈیولپمنٹ پروگرام سے اپنے اور اتحادی اراکین اسمبلی کو بڑا ترقیاتی پیکج دے گی۔ پنجاب میں اس سے قبل 30 ارب روپے کا کمیونٹی ڈیولپمنٹ پیکج منظور کیا جا چکا ہے، جس پر تیز رفتاری سے کام جاری ہے۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں ماڈل بازاروں کا توسیعی منصوبہ۔ نئے ماڈل بازاروں کے قیام کے منصوبے پر کام کی رفتار تیز کرنے اور پہلے سے موجود ماڈل بازاروں میں سہولیات مزید بہتر بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ پنجاب حکومت عوام کو مہنگائی سے ریلیف دینے اور اشیاء خوردونوش کی سستی چیزیں فراہم کرنے کے لیے پنجاب کی ہر تحصیل میں ماڈل بازار قائم کرے گی۔ نئے بننے والے ماڈل بازاروں میں صارفین کے لیے پارکنگ اور بہترین سہولیات کی فراہمی یقینی بنائی جائے گی۔ صوبائی وزیر اسلم اقبال نے محکمہ صنعت و تجارت سے نئے ماڈل بازار کے قیام کے لیے اسٹرکچر کی منظوری لینے کی ہدایت کر دی ہے۔ میاں اسلم اقبال نے اس حوالے سے زیر صدارت اجلاس سے خطاب میں کہا کہ مہنگائی سے پریشان عوام کو ریلیف کی فراہمی کے لیے ہر ضروری اقدام کریں گے۔ نئے ماڈل بازاروں کے قیام سے عوام کو ریلیف کی فراہمی کے ساتھ روزگار کے نئے مواقع بھی پیدا ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہر علاقے کے مخصوص ماحول کے مطابق نئے ماڈل بازار ماحول دوست ہوں گے۔ الیکٹرک بسوں کی خریداری کے لیے عالمی بینک سے قرض لینے کی تیاریاں، محکمہ ٹرانسپورٹ نے حکومت سے اجازت مانگ لی ہے۔ پنجاب گرین ڈیولپمنٹ پروگرام کے نام پر 1.5 ارب روپے کا قرض لینے کے لیے عالمی بینک سے باقاعدہ معاہدہ کیا جائے گا۔ پنجاب گرین ڈیولپمنٹ پروگرام کے نام سے لاہور سمیت پنجاب بھر میں الیکٹرک بسیں چلائی جائیں گی۔ اس سے ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ پر سالانہ کے اخراجات میں بھی کمی ہوگی۔ بسوں کی خریداری کے لیے حکومت عالمی بینک سے رجوع کرے گی۔ عالمی بینک سے معاہدے کے لیے سیکرٹری پی این ڈی بورڈ کی سربراہی میں 4 رکنی وفد مذاکرات کرے گا۔ وفد کیبنٹ کی منظوری کے بعد قرض حاصل کرے گا۔ لاہور سمیت صوبہ بھر میں 50 سے زائد الیکٹرک بسیں چلائی جائیں گی۔ پہلے مرحلے میں 21 الیکٹرک بسیں خریدی جائیں گی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پنجاب گرین ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت بسوں کی خریداری کے لیے منصوبہ بندی کی گئی تھی۔ آپ کو بتائیں کہ جیلوں میں بننے والے کارپیٹس کا ڈیزائن پرانا، میٹیریل ناپائیدار، معیار گرنے لگا۔ جدید کارپیٹس اور دریوں کی تیاری کے لیے قیدیوں کی ٹریننگ کا فیصلہ کر لیا گیا۔ لاہور سمیت پنجاب کی متعدد جیلوں میں قیدیوں سے قالین اور دریاں باہر بیچنے کے لیے بنوائی جا رہی ہیں، جبکہ جیلوں کے اندر استعمال کے لیے قیدیوں کا یونیفارم، بستر، فرنیچر اور دیگر سامان بن رہا ہے۔ موجودہ طریقہ کار میں دریاں اور قالین بنانے کے لیے پرانا میٹیریل اور ڈیزائن استعمال کیا جا رہا ہے۔ تجویز دی گئی ہے کہ قیدیوں کی ٹریننگ کر کے اچھا میٹیریل استعمال کر کے مزید بہتری لائی جا سکتی ہے۔ میٹیریل میں بہتری کے بعد زیادہ انکم حاصل کی جا سکتی ہے، جس سے قیدیوں کا معاوضہ بڑھے گا۔ آئی جی جیل کی جانب سے انڈسٹری کو پریزن فاؤنڈیشن کے حوالے کرنے کی تجاویز کو منظور کر لیا گیا ہے۔ جدید اور تکنیکی طریقہ کار اپنانے سمیت دیگر ٹھوس اقدامات کرنے کے لیے پنجاب پریزن فاؤنڈیشن کو مزید بااختیار کیا جائے گا۔ جیلوں میں فیکٹریوں، دیگر اقدامات اور رولز بنانے کے لیے سب کمیٹیاں قائم کر دی گئی ہیں۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کی نااہلی کے باعث لاہور سمیت صوبے بھر کے سرکاری اسکولوں کو 8 ارب روپے کی لاگت سے سولر پینل پر منتقل کرنے کا منصوبہ تاحال مکمل نہیں کیا جا سکا۔ اسکولوں کا نان سیلری بجٹ بجلی کے بلوں کی مد میں خرچ ہونے لگا۔ منصوبہ سابقہ دور حکومت میں تشکیل دیا گیا تھا۔ سرکاری اسکولوں کو ملنے والا کروڑوں روپے کا نان سیلری بجٹ بجلی کے بلوں کی مد میں خرچ ہونے لگا۔ تفصیلات کے مطابق لاہور سمیت صوبہ بھر کے سرکاری اسکولوں میں 8 ارب روپے کی لاگت سے سولر پینل لگانے کا منصوبہ التوا کا شکار ہے۔ ذرائع کے مطابق 3 سال گزر جانے کے باوجود منصوبہ ابھی بھی تعطل کا شکار ہے۔ ذرائع کے مطابق ابھی تک لاہور کے ایک اسکول کو بھی سولر پینل پر منتقل نہیں کیا جا سکا۔ پنجاب ٹیچرز یونین کے جنرل سیکرٹری رانا لیاقت علی کا کہنا ہے کہ اسکولوں میں سولر پینل بجلی کے بلوں میں سہولت فراہم کرنے کے لیے لگائے جانے تھے۔ منصوبہ سابقہ دور حکومت کی جانب سے ترتیب دیا گیا تھا۔ اسکولوں میں سولر پینل لگنے سے اسکول سربراہان کی بجلی کے بلوں سے جان چھوٹ جائے گی۔ دوسری جانب محکمہ اسکول ایجوکیشن کا کہنا ہے کہ سولر پینل کا منصوبہ پنجاب حکومت کے زیر غور ہے۔ کورونا کے باعث منصوبہ کی تکمیل میں تاخیر کا سامنا ہے۔ پنجاب کی سرکاری یونیورسٹیز میں کتابوں کی خریداری کے پروجیکٹس ٹھپ ہو گئے۔ پیپرا نے کتابوں کی خریداری کے لیے نیشنل لائبریری آف پاکستان کے ضابطوں کو مسترد کر دیا۔ ٹینڈرز کے بغیر کتابوں کی خریداری پر پابندی عائد کر دی گئی۔
सिटी 42 के पास मौजूद दस्तावेजात के मुताबिक पेपरा ने किताबों की खरीदारी के लिए नेशनल लाइब्रेरी ऑफ पाकिस्तान के ज़ाब्तों को मुस्तरद कर दिया है। गैर मुल्की किताबों की खरीदारी के लिए भी टेंडर्स जारी करना होंगे। पाकिस्तान में शाया होने वाली किताबें भी बजरिया टेंडर्स खरीदने की शर्त आयद की गई है। पेपरा कवानीन नाफिज होने से एजुकेशन यूनिवर्सिटी, GCU, UET, पंजाब यूनिवर्सिटी और मेडिकल यूनिवर्सिटीज में किताबों की खरीदारी बंद है। टेंडर्स जारी करने के बावजूद यूनिवर्सिटीज किताबें खरीदने में नाकाम है। यूनिवर्सिटियों के मुताबिक मुकर्ररा मयार पर पूरा न उतरने के बायस ऑर्डर्स नहीं दिए जा रहे। उधर सरकारी लाइब्रेरीज में टेंडर्स के बगैर किताबों की खरीदारी की जा रही है। पब्लिक लाइब्रेरी की तरह यूनिवर्सिटीज ने भी किताबों की खरीदारी के लिए नेशनल लाइब्रेरीज ऑफ पाकिस्तान के कवानीन लागू रखने का मुतालबा किया है। सरकारी स्कूलों के पास फंड्स खत्म, लेकिन महकमे खजाना ताहाल खामोश है। लाहौर समेत सूबे भर के 50,000 सरकारी स्कूलों को तीसरे क्वार्टर के लिए 3 अरब का नॉन सैलरी बजट ताहाल नहीं मिल सका। लाहौर के 1200 से ज्यादा सरकारी स्कूल भी 14 करोड़ रुपए के फंड से महरूम हैं। नॉन सैलरी बजट से सरकारी स्कूलों के इंतजामी अखराजात उठाए जाते हैं। साफ पानी के लिए ट्यूबवेल के बिजली के बिल भी इस रकम से अदा होना है। स्कूलों में दीगर इंतजामी तौर पर भी फंड्स खर्च होते हैं। सरकारी स्कूलों की जानिब से कई बार अपील करने के बावजूद इन्हें फंड्स नहीं मिल सके। महकमा स्कूल एजुकेशन ने जनवरी में स्कूलों को तीसरे क्वार्टर के फंड देने की इस्तदा की थी, लेकिन जराए ने बताया है कि महकमा स्कूल एजुकेशन ने मुत्तईद बार महकमा खजाना को आगाह किया है, लेकिन इन्हें फंड्स नहीं मिल रहे। फंड्स न मिलने से स्कूलों के इंतजामी और माली अमूर मुतासर होते हैं, जिसमें सबसे बड़ा मसला बिजली के बिल होते हैं। जिना हॉस्पिटल शदीद इंतजामी बहरान से दो चार है। मेडिकल सुपरिटेंडेंट, डायरेक्टर फाइनेंस, चीफ नर्सिंग सुपरिटेंडेंट और चीफ ड्रग कंट्रोलर समेत 138 अहम ओहदे अरसा दराज से खाली हैं। इंतजामी और माली अमूर सर अंजाम देने का अमल अबतरी से दो चार है। जिना अस्पताल में इन अहम इंतजामी ओहदों पर आर्जी चार्ज देकर काम चलाया जा रहा है। जिना अस्पताल में डायरेक्टर फाइनेंस की ग्रेड 19 की सीट भी 3 बरस से खाली पड़ी है। अस्पताल में डायरेक्टर इमरजेंसी फिजिशियन और सर्जन के तमाम ओहदे खाली हैं। सीनियर पैथोलॉजिस्ट, सीनियर कंसल्टेंट समेत एडिशनल MS, प्रिंसिपल मेडिकल अफसर, एडिशनल प्रिंसिपल मेडिकल अफसरान, सीनियर रजिस्ट्रार, मेडिकल अफसरान की मजमूई तौर पर 138 अहम सीटें खाली पड़ी हैं। जिना अस्पताल में डायरेक्टर फाइनेंस न होने से अरबों रुपए के बजट की फाइनेंशियल मैनेजमेंट मुतासिर हो रही है। दीगर सीटें खाली होने से इंतजामी और तिबी सहूलतों की फराहमी का अमल मुतासिर है, लेकिन तब्दीली सरकार की जानिब से इस बहरान को खत्म करने के लिए ताहाल कोई पेशरफ्त नहीं की जा सकी। पंजाब हुकूमत ने जंगली हयात की फार्मिंग रजिस्ट्रेशन फीस बढ़ा दी है। रजिस्ट्रेशन की तजदीद फीस में भी 25 से 50 हजार तक का इजाफा कर दिया गया है। काबीना की मंजूरी के बाद महकमा जंगली हयात ने अपने ज़राए आमदन बढ़ाने के लिए परिंदों की फार्मिंग करने वालों की रजिस्ट्रेशन फीस 10,000 से 25,000 रुपए तक कर दी है। जंगली हयात की फार्मिंग करने वालों की रजिस्ट्रेशन अब 10,000 की बजाय 50,000 में होगी। जंगली हयात की फार्मिंग और ब्रीडिंग के लिए रजिस्ट्रेशन की तजदीद कीमत में मुकर्रर करदा फीस में भी 25 से 50,000 रुपए इजाफा किया गया है। ज़राए का कहना है कि ये फीस ब्रीड फार्मिंग करने वालों के लिए बढ़ाई गई है और पंजाब काबीना की मंजूरी के बाद नई फीसों का इत्तलाक किया जा रहा है। राना सनाउल्लाह के खिलाफ 15 किलो हेरोइन रखने के केस की समाअत। राना सनाउल्लाह के पेश न होने पर इस बार भी फर्द जुर्म आयद न हो सकी। अदालत ने राना सनाउल्लाह के जमानतों को भी नोटिस जारी कर दिया। अदालत ने केस की समाअत 20 मार्च तक मुलतवी कर दी। स्पेशल जज एंटी नारकोटिक्स की अदालत में ANF ने साबिक वजीर कानून राना सनाउल्लाह और उनके दीगर 4 साथियों के खिलाफ 15 किलो हेरोइन रखने के इल्जाम में चालान पेश कर रहा है। राना सनाउल्लाह को फर्द जुर्म के लिए तलब किया था, लेकिन उनके वकील फरहाद अली शाह ने हाजिरी माफी की दरख्वास्त दायर कर दी, जिसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया कि राना सनाउल्लाह इस्लामाबाद असम्बली इजलास में हैं, जिसकी वजह से पेश नहीं हो सकते। इस पर प्रोसिक्यूटर ने एतराज किया कि अपोजिशन ने इजलास का बाइकआउट कर रखा है, उनको पेश होना चाहिए था। अदालत ने राना सनाउल्लाह की हाजिरी माफी की दरख्वास्त मंजूर करते हुए राना सनाउल्लाह के जामिनों को नोटिस जारी कर दिए कि इनको आइंदा तारीख पर हर हाल में पेश करें। राना सनाउल्लाह के वकील ने इस्तदा की कि जमामिनों को नोटिस जारी न करें। जब हाजिरी माफ हो गई तो फिर जामिन को नोटिस जारी करना नहीं बनता। ताहम अदालत ने इस्तदा मुस्तरद कर दी और समाअत 20 मार्च तक मुलतवी करते हुए जमानतियों को नोटिस जारी कर दिए। गुलकारा मीशा शफी के खिलाफ अली जफर की जानिब से दायर हत्तक इज्जत के दावे पर समाअत हुई। अदालत ने मीशा शफी के मैनेजर फरहान और लीना गनी को तलब कर लिया। अदालत में केस पर मजीद समाअत 20 मार्च तक मुलतवी कर दी गई।
एडिशनल सेशन जज मजहर अली रांझा की अदालत में अली जफर ने मीशा शफी के खिलाफ हत्या की इज्जत का दावा दायर कर रखा है। अदालत में अदाकारा इफ़त उमर पर आज अली जफर के वकील ने जुरा मुकम्मल की। अदालत में इफ़त उमर ने कहा, इल्जाम लगाने वाले को इसे साबित भी करना होता है। मीशा शफी मेरी बेटी की तरह है और अली जफर भी मेरे बेटों की तरह था। ये बेटा उस वक्त तक था जब इसने हरासगी का इल्जाम नहीं लगाया था। अब मैं उसे बेटा नहीं समझती। अदालत में इफ़त उमर पर जुरा मुकम्मल होने पर सबा हमीद पर जिरा होना थी, लेकिन अली जफर के वकील ने अदालत से दरख्वास्त की कि पहले लीना गनी और मीशा शफी के मैनेजर फरहान को तलब किया जाए। इस पर बहस करनी है। अदालत ने दरख्वास्त मंजूर करते हुए दोनों को 20 मार्च को तलब कर लिया। पेशी के बाद मीशा शफी की वालदा सबा हमीद ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मीशा शफी बरतानिया में है, वो भागी नहीं। अदालत जब चाहे वो उसका स्काइप पर बयान कलमबंद कर सकती है। मैं इसी वजह से इसके साथ हूँ कि वो हक पर है। औरत मार्च को कानूनी दायरे का पाबंद करने के लिए आला अफसरान को चिट्ठी लिख दी गई। अदलिया के फैसले की रोशनी में गैर मुनासिब पोस्टर्स और नारों पर पाबंदी लगाए जाने के हवाले से आगाह किया गया। औरत मार्च के बारे में सेक्रेटरी दाखिला, IG पुलिस और DG FIA समेत दीगर हुकाम को चिट्ठी लिख दी गई। चिट्ठी के मतन में अदलिया के फैसले की रोशनी में औरत मार्च में गैर मुनासिब पोस्टर्स और नारों पर पाबंदी लगाई जाने के हवाले से आगाह किया गया है। औरत मार्च को कानूनी दायरे का पाबंद करने के लिए अजहर सदीक एडवोकेट ने चिट्ठी लिखी है, जिसमें वाज़ह किया गया है कि औरत मार्च में इस्लाम से मुनाफिक इक़दामात को रोका जाए। चिट्ठी में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि मुतल्लिका इदारे औरत मार्च के लिए गैर मुल्की फंडिंग की भी छानबीन करें। औरत मार्च को अदालती फैसले के मुताबिक रेगुलेट न करना तौहीन अदालत है। औरत मार्च में नाजेबा अल्फाज, नारे और गैर महज़म बैनर्स नहीं आएंगे जो इस्लामी तालीमात के खिलाफ हों। 8 मार्च को औरत मार्च होने जा रहा है। खदशा है कि ये पुरानी रविश पर कायम रहेंगे। इस हवाले से दरख्वास्त की गई कि औरत मार्च को मॉनिटर किया जाए और फौरन फंडिंग का पता लगाया जाए। पाकिस्तान का मुस्तकबिल रोशन है। करप्ट माफिया के सबब मुल्क गरीब से गरीब तर होता गया। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का अखुवत फाउंडेशन की तकरीब से खिताब। सदर मुमलिकत कहते हैं, बाबाए कौम ने मुल्की तरक्की के लिए खवातीन के मसावाना किरदार पर जोर दिया है। रियासत मदीना के सुनहरी असूलों पर अमल करना होगा। फाउंडेशन की समाजी खिदमात भाई से मुसर्रत हैं। सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने अखुवत फाउंडेशन की तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि अशराफिया और करप्ट माफिया की लूट की वजह से मुल्क गरीब से गरीब तर होता गया। करप्ट माफिया की सरगर्मियों के खात्मे के लिए जारी जद्दोजहद तवील है। सदर ने कहा कि कुरान करीम में मुस्तहकीन की मदद करने की खुसूसी तलकीन की गई है। मुआशरती इस्लाह और तरक्की के लिए अदल इंसाफ पर मबनी रियासत कलीदी अहमियत की हामिल होती है। उन्होंने कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरे मुबारका में सहाबा कराम मुस्तहकीन की मदद में पेश हुआ करते थे। समाजी मसाइल के हल के लिए रियासत मदीना के सुनहरी असूलों पर अमल करना होगा। PTI पब्लिक सेक्रेटेरिएट वाल्टन में वजीर आज़म इमरान खान का कौमी असम्बली में एतमाद का वोट हासिल करने की खुशी में तकरीब का इनेकाद किया गया। खवातीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की और जश्न मनाया। तकरीब के मेहमान खुसूसी जनरल सेक्रेटरी सेंट्रल पंजाब अली इम्तियाज़ वड़ाइश थे। नाजिया गिलानी सदर विमेन विंग लाहौर, तैयबा मीर जनरल सेक्रेटरी विमेन विंग लाहौर, मेजर रिटायर्ड जावेद ज़मीर सदर वाल्टन कैंट, नासिर जट एडिशनल जनरल सेक्रेटरी वाल्टन, मोहम्मद शबीर भट्टी फाइनेंस सेक्रेटरी वाल्टन भी इस मौके पर मौजूद रहे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा चौधरी अली अदनान की जानिब से शालीमार स्कीम सलामतपुरा में महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया। नात ख्वानों ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नजराना अकीदत पेश किया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा चौधरी अली अदनान और चौधरी अली इमरान की जानिब से शालीमार स्कीम में महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया। नात ख्वान सैयद वसीम शाह और आबिद हुसैन ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नजराना अकीदत पेश किया। प्रोफेसर वजीहुल हसन गाजी ने इस्लामी तालीमात पर रोशनी डाली। महफिल मिलाद में दरूद व सलाम की सदाएं बुलंद होती रहीं, जबकि मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम के लिए भी खुसूसी दुआ की गई। इस मौके पर हाजी मुदस्सिर, हाफिज इमरान, लाला गुलाम रसूल, मियाँ सुहेल अब्बास, राना इमरान, मियाँ मुबशर, मियाँ मुजम्मिल और राना वसीम समेत दीगर मौजूद थे। यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में बिजनेस एंटरप्रेन्योरशिप को फ़रोग देने के लिए द इन्विटेशन हब के क़याम की तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में माहिरीन ने बतौर पैनलिस्ट शिरकत की। शुरका को यूनिवर्सिटी इंक्यूबेटर्स का
علمی معیشت میں کردار کے موضوع پر تفصیلی طور پر آگاہ کیا گیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چیئرمین بورڈ آف گورنر اویس رؤف نے کہا کہ جب تک طلباء کے ساتھ فیکلٹی ممبران انکیوبیٹر سینٹرز میں شمولیت اختیار نہیں کرتے اس وقت تک یونیورسٹیز میں کاروباری مراکز کا رجحان فروغ نہیں پا سکتا۔ یونیورسٹی آف لاہور نے اپنے طلباء، دیگر یونیورسٹیز یا پھر کاروباری حضرات سے درخواستیں طلب کی تھیں۔ 500 کے لگ بھگ موصول ہونے والی درخواستوں میں سے 70 امیدواروں کو اس پروجیکٹ کے تحت کاروبار کے لیے فنڈز فراہم کیے جائیں گے۔ تقریب کے اختتام پر چیئرمین بورڈ آف گورنر اویس رؤف اور وائس چانسلر میجر جنرل ریٹائرڈ عبید ذکریہ نے پینل کے شرکاء میں شیلڈ تقسیم کی۔ ڈائریکٹر اسٹوڈنٹس افیئر امارہ اویس، بریگیڈیئر شعیب خان، سلمان امین، ذیشان افضل، منصور ملک، ایوب غوری، کامران رضوی اور آغا عبدالرحمان کاروباری شخصیات سمیت طلباء کی بھی بڑی تعداد تقریب میں شریک ہوئی۔ ویوسٹا انٹرنیشنل ہائی اسکول میں ویمن ڈے کی تقریب، طلباء اور اساتذہ نے ٹیبلوز کے ذریعے خواتین کو درپیش مسائل کی عکاسی کی۔ ویوسٹا ہائی اسکول میں وومن ڈے کے حوالے سے تقریب ہوئی۔ بچیوں نے ٹیبلو کی شکل میں خواتین کو درپیش مسائل اجاگر کیے۔ خواتین کے حقوق پر اساتذہ کیسے پیچھے رہ سکتی تھی۔ اساتذہ نے بھی طالبات کے ساتھ مل کر اسٹیج پرفارمنس دی۔ تقریب کو دلچسپ بنانے کے لیے کوئی شو رکھا گیا جبکہ بچوں نے گانے پر پرفارم کیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی سارا گنڈا پور کا کہنا تھا کہ عورت کو اس کا حقیقی مقام دینے کی ضرورت ہے۔ بچوں نے مجھے آج پرومس کیا، ان کی مدرز نے، ٹیچرز نے، کہ وہ انشاءاللہ ہمارے اس مشن میں کام کریں گے تاکہ ہم بے زبانوں کی مدد کر سکیں۔ تو سلام دیتی ہوں ایسی ماؤں کو اور ویوسٹا کی ٹیچرز کو، اسٹوڈنٹس کو کہ دے آر ڈوئنگ اے گریٹ جاب۔ اسکول ڈائریکٹر نے خواتین کی صلاحیتوں کے اعتراف پر زور دیا۔ ہماری عورتیں ہر شعبے کے اندر شانہ بشانہ مردوں کے چل رہی ہیں، بلکہ کچھ شعبوں میں تو مردوں سے بھی آگے چل رہی ہیں۔ تو عورتوں کا کردار تو میرے چند لفظوں میں کیا بیان ہو، اس کی تو خوبصورتی، اس کو مطلب اس کی تعریف کو ایسا ہے جیسے سورج کو چراغ دکھانا۔ تقریب میں بچوں کے والدین بھی شریک ہوئے۔ وومن ڈے کا کیک کاٹا گیا۔ خواتین کے فعال کردار کے بغیر معاشرہ کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا۔ آج وومن ڈے منانے کا مقصد خواتین کی خدمات کا اعتراف کرنا ہے۔ کیمرامین ٹیپو منیر کے ساتھ کومل اسلم، سٹی 42۔ مردوں کے معاشرے میں عورت کو عزت دو۔ روٹس ملینیم اسکول ڈی ایچ اے کے طلباء کی اسٹیج پرفارمنس، ڈرامائی انداز میں خواتین کو درپیش مسائل کی عکاسی کی۔ شرکاء نے ڈرامے کے موضوع اور طلباء کی پرفارمنس کو سراہا۔ آرگنائزیشن آف ایجوکیشن ڈیولپمنٹ کے اشتراک سے روٹس ملینیم اسکول ڈی ایچ اے میں ڈرامہ سٹیج کیا گیا، جس میں خواتین کو درپیش مسائل اجاگر کیے گئے۔ طلباء اور طلبات نے گھریلو تشدد، جنسی ہراسائی اور زبردستی کی شادی جیسے مسائل کی بہترین عکاسی کی۔ ڈرامے کے رائٹر داؤد زیدی نے بتایا کہ عورت ظلم کا شکار ہوتی ہے اور یہ معاشرہ اسے ہی غلطی کا ذمہ دار بنا دیتا ہے۔ ڈرامے میں رانی کا کردار ادا کرنے والی طالبہ نے کہا کہ ابھی بھی معاشرے میں عورت کو اس کا حق نہیں دیا جا رہا۔ دکھایا یہ گیا اس پلے کے اندر کہ ایون دو اس عورت نے ہر قدم کے اوپر اپنے آپ کو اسلام کی اور معاشرے کی ساری حدود میں رکھا، مگر پھر بھی اس کے پاس اس کے ساتھ قدم قدم پر زیادتیاں ہی کی گئی۔ جو بھی ہماری سوسائٹی کی ڈارک ریئلٹی ہے وہ اس کو پورٹری کر رہے ہیں۔ ہم لکی ہیں کہ ہم لوگ اس سوسائٹی میں یہاں اس طرح کی سائڈ پہ ہیں، تو ہمیں اس طرح نہیں فیل ہوتا، لیکن یہ وہ چیزیں ہیں جو ہر انسان کو پتہ ہونا چاہیے۔ گاؤں والی سائڈ میں لوگوں کو اپنے بیسک رائٹس نہیں پتہ۔ شائقین نے ڈرامے کے آئیڈیاز اور طلباء کی پرفارمنس کو خوب سراہا۔ ماشاءاللہ سے اٹس ویری نائسلی ایگزیکیوٹیڈ اینڈ ڈائریکٹڈ اینڈ دی ٹو سوسائٹی اباؤٹ وومن پرابلمس۔ مرد ہیں وہ اپنی غیرت کو کتنا امپورٹنٹ سمجھتے ہیں اور وہ کیوں عورتوں کے ہی اراؤنڈ ان کو سمجھتے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے عورت کے ساتھ یہ ہو گیا تو یہ لائک ہماری عزت کا مسئلہ ہو گیا۔ بہت اچھا تھا اینڈ آئی فیل لائک اٹس اے ویری گڈ وے اتنا امپورٹنٹ میسج کنوے کرنا اور لوگ جو آئے انٹرٹین بھی ہوں اور انہیں میسج بھی مل جائے۔ عورت ماں ہے، بہن ہے، بیٹی ہے، اگر گھر سے ہی اس کے کردار کو تسلیم کر لیا جائے تو بہت سے مسائل ختم ہو سکتے ہیں۔ اگر اسی طرح ہم عورتوں کے حقوق اور معاشرتی مسائل کو صحیح معنوں میں زیر بحث لے آئیں تو یقیناً بنت ہوا کے لیے زندگی کی مشکلات کو آسانی میں بدلا جا سکتا ہے۔ کیمرامین علی شیخ کے ساتھ عظمت اوان، سٹی 42۔ سونی مہیوال کی کہانی لوک گلوکاروں کی زبانی فوڈ سٹریٹ شاہی کلا میں اسٹیج سج گیا۔ وال سٹی اتھارٹی کی جانب سے پیش کیے گئے ڈرامہ مینو پار لنگادے وے گھڑیا کو شائقین نے پسندیدگی سے نوازا۔ یہ مناظر ہیں لوک کہانی سونی مہیوال پر مبنی ڈرامے کے، جسے ورلڈ سٹی آف لاہور اتھارٹی کی جانب سے فوڈ سٹریٹ شاہی قلعہ میں سٹیج کیا گیا۔ ڈرامائی انداز کے ساتھ گیتوں کی مالا میں لوک داستان کی عکاسی کی گئی۔
डीजी वर्ल्ड सिटी ऑफ लाहौर अथॉरिटी कामरान लशारी भी फनकारों की बेसाख्ता परफॉर्मेंस पर झूमते नजर आए। शायकीन ने वर्ल्ड सिटी ऑफ लाहौर अथॉरिटी के इकदाम को सराहा। उनका कहना था कि पूरे ड्रामे के दौरान अदाकारी और गुलूकारी के तालमेल ने अपने शहर में जकड़े रखा। हमें ज़रूरत है कि हम अपनी जो कल्चरल स्पेस है उसको बहाल करें और वही चीज़ें जो इस धरती की सदियों से चली आ रही हैं उन रवायात को जिंदा करें। मैं लिटरली बोलूँगी कि मुझे खुद भी नहीं पता था इस स्टोरी पार्ट में। फर्स्ट टाइम ऐसे अटेंड कर रही हूँ और ट्रूली मैंने इस मतलब लॉक ट्रेड को बहुत इंजॉय किया। ये हमारा कल्चर है, पंजाब का कल्चर है, ये वो बेस है जो हमारी जनरेशन को नहीं पता, तो मैं इसको खुद भी प्रमोट करूँगी। पंजाब की सकाफत और कल्चर के फरोग के लिए वर्ल्ड सिटी ऑफ लाहौर अथॉरिटी की जानिब से हर 15 दिन बाद लोक कहानी को थिएटर के जरिए पेश किया जाएगा। अभी आपको बताएं कि पाक चैंपियन के जेरे एहतमाम चौथी मेंस फिजिक चैंपियनशिप सीनियर कैटेगरी का टाइटल मुकाबला लाहौर के तंजील आतिफ ने जीत लिया। महफिल हॉल में मुनक्किद होने वाले चैंपियनशिप में मजमूई तौर पर 140 से ज़ायद तनसाजों ने सलाहियतों के जौहर दिखाए। सीनियर्स कैटेगरी की पहली तीनों पोजीशंस लाहौर के नौजवानों ने अपने नाम की। तंजील आतिफ पहली, शम्स इलियास दूसरी और मोहम्मद जवाद तीसरी पोजीशन हासिल करने में कामयाब हुए। अंडर 19 कैटेगरी में पहली 2 पोजीशंस पेशावर के नौजवानों ने हासिल की। हेल्दी एक्टिविटी है, क्योंकि आजकल अगर हेल्दी एक्टिविटी ना हो तो समझे कि खुद को जंग लगने वाली बात है। तो हमारी फेडरेशन, हमारी ये जो टीम है यंगस्टर को सपोर्ट करती है ताकि वो हेल्दी एक्टिविटी की तरफ आएँ। आजकल जैसे लाइफस्टाइल लोगों का है, मतलब ये इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि उसको जो है ना रेगुलर बेस पे जो है ना जिम ज्वाइन की जाए और एक्सरसाइज की जाए। इवेंट्स और जो है पाक चैंपियन जैसा इवेंट बहुत ही ज़बरदस्त इवेंट है और इस तरह जो है जितने भी फिटनेस से रिलेटेड जितने भी लोग हैं, एक तो आपको पता है आजकल हर एक को फिट होना चाहिए। इम्तियाज़ अली ताज मेमोरियल T20 क्रिकेट टूर्नामेंट के मैच में लुधियाना जिमखाना ने पिंडी जिमखाना को 5 विकेटों से हरा दिया। मॉडल टाउन आर ब्लॉक ग्राउंड पर खेले जाने वाले मैच में लुधियाना जिमखाना ने टॉस जीतकर पिंडी जिमखाना को बैटिंग की दावत दी। पिंडी जिमखाना ने पहले बैटिंग करते हुए तमाम खिलाड़ियों के नुकसान पर 132 रन बनाए। आतिफ मुश्ताक 29, इम्तियाज़ अली 20 और एहसान अली 19 रन बनाकर नुमाया रहे। लुधियाना जिमखाना की जानिब से काशिफ सिद्दीक और नवीद अकरम ने 2-2 जबकि मोहम्मद जीशान और वकास ने 1-1 विकेट हासिल की। जवाब में लुधियाना जिमखाना ने हर 5 खिलाड़ियों के नुकसान पर हासिल कर लिया। फ़हीम अली नूर ने 33 और तनवीर हसन 32 रन बनाकर नॉट आउट रहे। पिंडी जिमखाना की जानिब से अंजुम नसीर और उमर अंजुम ने 2-2 विकेट्स हासिल की। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मोहम्मद कासिम खान की साहबजादी की शादी की तकरीब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद, गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी, यूसुफ रज़ा गिलानी समेत जजेस, वकला और दीगर शख्सियात ने शिरकत की। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मोहम्मद कासिम खान की साहबजादी कुशमाला खान की शादी बैरिस्टर अकील मलिक के साथ अंजाम पाई। शादी की तकरीब का एहतमाम अबू ज़ैबी पैलेस इत्तेहाद टाउन ड्राइवन रोड पर किया गया। शादी की तकरीब में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान गुलजार अहमद ने भी शिरकत की। इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना।